अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की हदीसें जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मंसूब हैं। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल ज़रूर देखें। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का नामे नामी तमाम आसमानी किताबें जिसमें तौरात, ज़बूर, इंजील आती हैं उसमें भी मौजूद है, और इसके अलावा कुरान करीम की कई आयत में आपके बारे में तफसीर व तावील के साथ बताया गया है। पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से मक्का मदीना में मेराज के मौके पर और दूसरी मुनासिबतों पर तमाम ही आइम्माए मासूमीन के बारे में मुख्तलिफ हदीसें जारी हुई हैं। अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम ने भी अपने बेटे मेहदी का जिक्र किया है, और हज़रत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा ने भी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का तज़किरा फरमाया है। इसी तरह हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिमुस्सलाम, हज़रत इमाम सज्जाद, हज़रत इमाम बाकिर, हज़रत इमाम सादिक, हज़रत इमाम रज़ा, हज़रत इमाम मोहम्मद तकी, हज़रत इमाम अली नकी व हज़रत इमाम हसन अस्करी अलैहिमुस्सलाम ने भी अपने बेटे इमाम मेहदी का जिक्र किया है। पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के असहाब में से हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर, हज़रत अबू हुरैरा, हज़रत समरा बिन जुंदब, हज़रत सलमान, हज़रत अबू ज़र गफ़ारी, हज़रत अम्मार और इनके अलावा बहुत से असहाब ने हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बीवियों में से भी हज़रत आयशा, हज़रत हफ्सा, हज़रत उम्मे सलमा और कई दूसरी बीवियों ने हज़रत इमाम मेहदी का जिक्र किया है। ताबाइन में औन बिन हुज़ैफा, इबादी बिन रबी और कुतादा जैसे अफराद ने इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है। खुदावंद आलम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़रिए दीन कामिल फरमाएगा। बयानुल कंजी शाफ़ई में अली बिन जोशेब से रिवायत है कि हज़रत अली बिन जोशे बयान करते हैं, मौलाए कायनात अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि क्या आले मोहम्मद के मेहदी हम में से हैं या हमारे अलावा हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐसा नहीं है, बल्कि खुदावंद आलम हम अहले बैत के सबब दीन इस्लाम को इख्तिताम तक पहुँचाएगा, जिस तरह उसने हमारे ही नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़रिए उसको कामयाब बनाया है, और हमारे ही ज़रिए लोग फितने से महफूज रहेंगे, जिस तरह वह शिरक से महफूज रहे, और हमारी ही मोहब्बत के सबब अदावत के बाद उनके दिलों में मैल, मोहब्बत और भाईचारगी पैदा कर देगा, जिस तरह वह शिरक की अदावत के बाद एक दूसरे के भाई करार पाए। मुंतखब कंजुल उमाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर दुनिया में सिर्फ एक रोज़ बाकी रह जाएगा तो खुदावंद आलम उस रोज़ को इतना तुलानी कर देगा कि मेरे अहले बैत से एक शख्स कुस्तुनतुनिया और देलम के पहाड़ों का हाकिम करार पाएगा। हाफिज अल कुंदुजी अल हनफीस अबू सईद खिदरी से बतौर मरफू रिवायत करते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेहंदी हम अहले बैत में से है और बुलंद सर का हामिल है। वह ज़मीन को अदल व इंसाफ को इस तरह भर देगा जिस तरह वो पहले जुल्म व जोर से भरी होगी। जिस वक्त अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम अम्र इब्ने अब्द वुद से जंग करने के लिए निकले तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्ले ईमान कुल्ले कुफ्र के मुकाबले में जा रहा है। यनाबी उल मुवद्दत ने हुज़ैफा बिन यमान से रिवायत की गई है कि हुज़ैफा बयान करते हैं कि हमसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खिताब करते हुए क़यामत तक होने वाले हालात की खबर दी, और इस तरह इरशाद फरमाया, अगर दुनिया से सिर्फ एक रोज़ बाकी रह जाएगा तो भी खुदावंद आलम उस रोज़ को इतना तुलानी कर देगा कि उसमें मेरी औलाद से एक शख्स को मबऊस फरमाएगा जिसका नाम मेरे नाम पर होगा। हज़रत सलमान ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, आपका वह कौन सा फर्जंद होगा। हुजूर ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जानिब इशारा करते हुए फरमाया, मेरा वह फर्जंद इसकी औलाद से होगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से रिवायत की गई है कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम से फरमाया, ऐ अली, लोगों की हसद से परहेज करना जो मेरी वफ़ात के बाद ज़ाहिर होगा। ऐसे लोग पर खुदावंदे आलम लानत करता है और लानत करने वाले लानत करते हैं। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे जिब्राइल ने खबर दी है कि ये लोग अली पर मेरे बाद जुल्म करेंगे और यह जुल्म कायम के ज़हूर होने तक बाकी रहेगा। उन लोगों की मक्कारी व अय्यारी उरूस पर होगी
امت ان کی محبت پر جمع نہ ہوگی، ان کی شان کم ہوگی، ان کا انکار کرنے والا ذلیل ہوگا، ان کی تعریف و مدح کرنے والے کی کثرت ہوگی، اور یہ اس وقت ہوگا جب شہر متغیر ہو جائیں گے، بندے کمزور ہو جائیں گے اور نا امیدی بڑھ جائے گی۔ اس وقت میری اولاد سے قائم المہدی ظہور کرے گا۔ خداوند عالم ان کی تلوار کے ذریعے حق کو ظاہر فرمائے گا اور لوگ اس کی رغبت اور خوف سے پیروی کریں گے۔ پھر پیارے آقا نے فرمایا، اے لوگوں، میں تم کو بشارت دیتا ہوں، خدا کا وعدہ حق ہے، وہ اپنے وعدے کے خلاف ہرگز نہیں کرتا اور اس کا فیصلہ کبھی تبدیل نہیں ہوتا، کیونکہ وہ حکیم و خبیر ہے۔ یقیناً اللہ کی طرف سے کامیابی قریب ہے۔ پروردگار، یہ میرے اہل بیت ہیں، ان سے ہر طرح کی کثافت کو دور فرما اور ان کی نصرت فرما اور ان کو عزت عطا کر، ذلت سے محفوظ رکھ اور مجھے ان کے درمیان باقی رکھ، اسی لیے کہ تو جو کرنا چاہتا ہے اس پر قدرت رکھتا ہے۔ ابن اساکر کی تاریخ دمشق میں ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ امت کس طرح ہلاک ہو سکتی ہے جس کی ابتدا میں اور آخر میں عیسیٰ اور درمیان میں مہدی ہوں۔ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے روایت کی گئی ہے کہ حضرت نے فرمایا، ان قریب خداوند عالم ایسی قوم کو لائے گا جنہیں خدا دوست رکھتا ہوگا اور وہ لوگ بھی خدا کو دوست رکھتے ہوں گے، اور خداوند ان میں سے ایک غریب اجنبی کو حکومت عطا کرے گا، بس وہ مہدی ہے، جن کا چہرہ سرخ اور بال زرد ہوں گے۔ وہ زمین کو بغیر کسی مشقت کے عدل و انصاف سے بھر دیں گے۔ وہ اپنے والدین سے بچپن میں جدا ہو جائیں گے، لوگوں کے نزدیک عزیز ہوں گے، مسلمانوں کے شہروں پر امن و امان کے ساتھ حکومت کریں گے، لوگ ان کی بات توجہ سے سنیں گے، جوان اور بوڑھے اطاعت کریں گے۔ وہ زمین کو عدل و انصاف سے اس طرح بھر دیں گے جس طرح وہ ظلم زور سے بھری ہوگی۔ اس وقت امامت کامل ہو جائے گی، مہدی کی خلافت مقرر ہو جائے گی اور خدا لوگوں کو ان کی قبروں سے زندہ اٹھائے گا، زمین آباد ہو جائے گی اور نہریں جاری ہوں گی، فتنہ و غارت گری ختم ہو جائے گی اور خیر و برکت میں اضافہ ہوگا۔ کتاب المہدی میں ابی وائل سے روایت کی گئی ہے، وہ بیان کرتا ہے کہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے امام حسین کی جانب نظر کرتے ہوئے فرمایا، میرا یہ فرزند سید ہے اور اسی طرح کا نام رسول اللہ نے رکھا ہے۔ ان قریب اس کے صلب سے ایک شخص ظاہر ہوگا جس کا نام تمہارے نبی پر ہوگا۔ یہ اس وقت ظہور کرے گا جبکہ لوگ غفلت میں پڑے ہوں گے، حق مردہ ہو چکا ہوگا، ظلم و زور ظاہر ہوگا۔ اس کے ظہور سے ساکنان آسمان مسرور ہوں گے۔ یہ کشادہ پیشانی بلند ناک، کشادہ شکم ہوگا، دائیں رخسار پر تل اور دانت مرتب ہوں گے۔ زمین کو عدل و انصاف سے اسی طرح بھر دے گا جس طرح وہ ظلم و زور سے بھری ہوگی۔ حضرت امام مہدی خانہ کعبہ کے خزانے کی تقسیم فرمائیں گے۔ منتخب کنز العمال میں عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، جب انہوں نے خانہ کعبہ کے تمام مال و اسباب کو راہ خدا میں تقسیم کرنا چاہا تو حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا، تم یہ ارادہ ترک کر دو، اس لیے کہ تم اس کے اہل نہیں ہو۔ اس کا مالک ہم قریش میں سے ہے جو اس مال کو راہ خدا میں تقسیم فرمائے گا اور آخری زمانے میں ہوگا۔ امام مہدی علیہ السلام کے انصار۔ سنہ ابن ماجہ، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، مشرق سے لوگ ظاہر ہوں گے اور مہدی کی حکومت تسلیم کریں گے۔ کتاب مصابیح السنہ میں ابو سعید کے واسطے سے پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص سوال کرے گا، یا مہدی مجھے کچھ عطا کریں، چنانچہ آپ اس قدر عطا کریں گے جس کو وہ سنبھالے رکھ قادر نہ ہوگا۔ اور منتخب کنز العمال میں اس طرح ہے، حضرت نے فرمایا، میری امت سے مہدی ظہور کرے گا جو 5 یا 7 یا 9 سال زندگی گزارے گا۔ اس کے پاس ایک شخص آئے گا اور کہے گا، اے مہدی مجھے عطا کیجئے۔ آپ اس کو اپنے لباس سے اس قدر عطا کریں گے جس کو وہ اٹھا نہیں سکے گا۔ منتخب کنز العمال میں روایت کی گئی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہم اہل بیت کی وہ فرد ہوگا جس کی امامت میں عیسیٰ نماز ادا کریں گے۔ نبی پاک نے ارشاد فرمایا، جب مہدی متوجہ ہوں گے اور عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے اور ان کے بالوں سے پانی کے قطرات ٹپک رہے ہوں گے، اس وقت امام مہدی علیہ السلام عیسیٰ ابن مریم سے کہیں گے، آپ لوگوں کو نماز پڑھائیے۔ عیسیٰ فرمائیں گے، نماز کا قیام آپ کے ذریعے ہوگا، چنانچہ عیسیٰ میرے فرزند مہدی کی امامت میں نماز ادا کریں گے۔ غیات المعمول، انوار التنزیل۔ ناظرین محترم، امام مہدی علیہ السلام کی اور بھی حدیثیں موجود ہیں جو ہم جانیں گے اس ویڈیو کے اگلے پارٹ میں۔